अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो रात को सबके सोने के बाद खामोशी से रोते हैं, जो लोगों के सामने मजबूत बने रहते हैं मगर दिल के अंदर टूट चुके होते हैं, जो हर रोज खुद से कहते हैं कि या अल्लाह अब मुझसे नहीं होता। अगर आपने सब्र किया है ना, अगर आपने खामोश रहकर सब कुछ बर्दाश्त किया है, अगर आपने बदला लेने की बजाय अल्लाह ताला पर छोड़ दिया है, तो आज की वीडियो आपके लिए है। क्योंकि सब्र करने वालों के दिन बदलने से पहले कुछ रूहानी निशानियां जाहिर होती हैं, और अगर ये निशानियां आपकी जिंदगी में आना शुरू हो गई है ना, तो यकीन करें आपके बेहतरीन दिन बहुत करीब हैं। आखिर तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि शायद आज अल्लाह ताला आपको इशारा देने वाला हो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सब्र क्या है? सब्र सिर्फ खामोश रहने का नाम नहीं। सब्र यह है कि दिल जख्मी हो मगर जुबान शिकवा ना करे। सब्र यह है कि हालात टूट जाएं मगर यकीन ना टूटे। सब्र यह है कि सब छोड़ जाएं मगर बंदा अल्लाह को ना छोड़े। जिंदगी में कुछ अदवार ऐसे आते हैं जब हर दरवाजा बंद हो जाता है। नौकरी में मसला, रिश्तों में दूरी, घर में परेशानी, दिल में घुटन, और इंसान सोचता है कि या अल्लाह मैंने ऐसा क्या किया था। लेकिन यही वो मरहला होता है जहां से सब्र करने वालों के बेहतरीन दिन शुरू होते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, रूहानी निशानियां कि आपके बेहतरीन दिन आने वाले हैं। दिल का अल्लाह ताला की तरफ ज्यादा माइल होना। जब आप बगैर किसी वजह के अल्लाह ताला को ज्यादा याद करने लगे ना, नमाज में आंखें नम होने लगे, सजदा लंबा होने लगे, और दिल ये कहे कि या अल्लाह बस तू काफी है, तो ये बहुत बड़ी निशानी है। क्योंकि अल्लाह ताला पहले दिल को अपनी तरफ खींचता है, फिर हालात बदलता है। अक्सर हम समझते हैं कि हालात बदलेंगे तो दिल सुकून पाएगा, लेकिन हकीकत यह है कि जब दिल अल्लाह ताला से जुड़ जाए ना, तो हालात खुद बदलने लगते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये सुनकर शायद आप हैरान होंगे, लेकिन जब बेहतरी करीब होती है ना, तो आजमाइश अक्सर आखिरी हद तक पहुंच जाती है। अचानक मसाइल बढ़ जाते हैं, लोगों के रवैये सख्त हो जाते हैं, मायूसी ज्यादा महसूस होने लगती है। ये वो लम्हा होता है जहां अल्लाह ताला देखता है क्या मेरा बंदा अब भी मुझ पर यकीन रखता है। अगर आप इस मरहले पर भी सब्र कर रहे हैं ना, तो समझ लें कि आपकी फाइल अल्लाह ताला के यहाँ मंजूर होने वाली है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब इंसान दुनिया की चमक दमक से थक जाए ना, और दिल ये कहे मुझे बस अल्लाह ताला चाहिए, तो ये रूह की बेदारी होती है। ये इस बात की इलामत है कि अल्लाह ताला आपको खास बनाने लगा है। क्योंकि बेहतरीन दिन सिर्फ माल और शोहरत नहीं होते, बेहतरीन दिन वो होते हैं जब दिल मुतमईन हो। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी आपने महसूस किया लोग आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी से निकलने लगते हैं, दोस्त दूर हो जाते हैं, रिश्ते सर्द पड़ जाते हैं, और आप अकेले रह जाते हैं? ये सजा नहीं होती, ये तैयारी होती है। अल्लाह ताला पहले हजूम कम करता है, फिर खुद करीब आता है। जब बंदा सबसे कट जाता है ना, तो अल्लाह ताला से जुड़ जाता है, और जो अल्लाह ताला से जुड़ जाए ना, उसके दिन बदलने में देर नहीं लगती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, मसाइल वही हैं, हालात वैसे ही हैं, लेकिन दिल में एक अजीब सा सुकून आने लगता है। ऐसा लगता है जैसे अंदर से आवाज आ रही हो, सब ठीक हो जाएगा। ये अल्लाह की तरफ से इत्मीनान होता है। जब अल्लाह ताला किसी बंदे को नवाजने वाला होता है ना, तो पहले उसके दिल में सुकून उतारता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सब्र वालों के बेहतरीन दिन कैसे आते हैं भला? वो शोर से नहीं आते, वो खामोशी से आते हैं। एक दिन आप जागते हैं और देखते हैं कि वो मसला जो सालों से था खुद ब खुद हल हो गया है। वो रिश्ता जो बोझ बन गया था, अल्लाह बेहतर दे देता है। वो रास्ता जो बंद था अचानक खुल जाता है। लेकिन ये सब उन लोगों के लिए है जो आखिरी लम्हे तक सब्र करते हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, कभी ऐसा भी होता है कि इंसान बिल्कुल खाली हो जाता है, ना आंसू बरसते हैं, ना दुआ के अल्फाज, सिर्फ खामोशी रह जाती है। याद रखें, यही वो मुकाम है जहां से अल्लाह ताला मुदाखलत करता है। जब बंदा कहता है ना या अल्लाह अब बस तेरे हवाले, तो अल्लाह ताला कहता है अब देख मेरा काम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सब्र का मतलब ये नहीं कि आप कमजोर हैं। सब्र कमजोर नहीं करते, सब्र मजबूत बनाते हैं। आपने अगर किसी को बद्दुआ नहीं दी, आपने अगर अल्लाह ताला पर छोड़ दिया है, तो यकीन करें आप हारे नहीं हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब इंसान बहुत रो चुका हो ना, बहुत टूट चुका हो, बहुत इंतजार कर चुका हो, और एक दिन अचानक दिल कहे कि बस अब मैं इस तकलीफ को नहीं पकड़ कर रखूंगा, ये आम बात नहीं होती। ये दिल की शिफा का आगाज होता है। आप महसूस करते हैं कि वही यादें जो कभी सीना चीर देती थी, अब इतना नहीं चुभती। वही लोग जिनके नाम से दिल दहल जाता था, अब इतना असर नहीं करते। ये निशानी है कि अल्लाह ताला आपके दिल से बोझ हटा रहा है। और जब दिल हल्का हो जाता है ना, तभी किस्मत का दरवाजा खुलता है। शुरू में हम अल्लाह ताला से कहते हैं कि या अल्लाह बस यही दे, लेकिन एक वक्त आता है जब इंसान कहता है कि या अल्लाह जो तेरे नजदीक बेहतर है वही दे दे। ये जुमला मामूली नहीं है, ये मुकम्मल सपुर्दगी है, ये मुकम्मल एतमाद है। और जब बंदा अपनी मर्जी छोड़ देता है ना, तो अल्लाह ताला अपनी रहमत दिखाना शुरू करता है। अक्सर बेहतरीन दिन उस वक्त आते हैं जब हम अपनी जिद छोड़ देते हैं। पहले आंसू शिकायत के होते थे, दिल में सवाल होते थे, मायूसी होती थी, लेकिन फिर एक वक्त आता है जब आंसू नरम हो जाते हैं। वो आंसू शिकवे के नहीं होते, वो आंसू कुर्ब के होते हैं। आप सजदे में रोते हैं, लेकिन दिल में एक अजीब सा सुकून होता है। ये अल्लाह की कुर्बत की निशानी है। और जिस बंदे को अल्लाह ताला की कुर्बत मिल जाए ना, उसकी दुनिया की कमी पूरी होने में देर नहीं लगती। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने कभी महसूस किया कुछ लोग खुद ब खुद जिंदगी से निकल जाते हैं? न लड़ाई होती है, न कोई बड़ा वाकया, बस रास्ते अलग हो जाते हैं। उस वक्त दिल को तकलीफ होती है, लेकिन इंसान सोचता है क्यों सब छोड़कर जा रहे हैं। लेकिन हकीकत में अल्लाह ताला आपकी सफाई कर रहा होता है।
کیونکہ جب بہترین دن آنے والے ہوتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ پہلے ارد گرد کے ماحول کو صاف کرتا ہے. ہر وہ شخص جو آپ کی ترقی میں رکاوٹ بن سکتا ہے وہ آہستہ آہستہ دور ہو جاتا ہے. آپ وہی انسان ہوتے ہیں, حالات بھی ویسے ہی ہوتے ہیں, لیکن اندر کچھ بدل جاتا ہے. جو بات پہلے آپ کو گرا دیتی تھی نا اب وہ آپ کو ہلاتی بھی نہیں. جو الفاظ پہلے دل کو چیر دیتے تھے نا اب وہ صرف آواز لگتے ہیں. یہ سختی نہیں ہے, یہ پختگی ہے, یہ صبر کا پھل ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مضبوط بنا رہا ہوتا ہے تاکہ جب نعمت آئے تو آپ سنبھال سکیں. میرے پیارے بہن بھائیوں, مایوسی کے اندھیرے میں جب اچانک ایک چھوٹی سی امید دل میں جنم لینا بغیر کسی ظاہری وجہ کے, تو سمجھ لیجئے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہے. وہ دل جو مکمل ٹوٹ چکا تھا جب دوبارہ یقین کرنا شروع کر دے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ اوپر فیصلے ہو چکے ہیں, بس وقت کا پردہ باقی ہے. یاد رکھیں, صبر کا انعام ہمیشہ فوری نہیں ملتا, لیکن جب ملتا ہے تو انسان پچھلی ساری باتیں بھول جاتا ہے. وہ سجدے, وہ آنسو, وہ خاموش دعائیں کبھی ضائع نہیں جاتی. اللہ تعالیٰ ہر آنسو گنتا ہے, ہر آہ سنتا ہے, ہر دل کی دھڑکن جانتا ہے. بہترین دن ہمیشہ ان کے آتے ہیں جو آخری لمحے تک ٹکے رہتے ہیں, جو ہار ماننے کے قریب تھے مگر پھر بھی نماز نہیں چھوڑی, جب ٹوٹ چکے تھے مگر پھر بھی بدلہ نہیں لیا, جو خالی ہاتھ تھے مگر پھر بھی اللہ تعالیٰ سے امید نہیں چھوڑی. اگر آپ ان میں سے ہیں تو یقین کریں آپ کا وقت بدلنے والا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں, جہاں کچھ سمجھ نہیں آ رہا لیکن دل کے کسی کونے میں اب بھی ایک ہلکی سی روشنی باقی ہے, اسے بجھنے نہ دیں, کیونکہ صبر کرنے والوں کے بہترین دن شور سے نہیں آتے, وہ خاموشی سے آتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی کا سب سے خوبصورت باب اسی خاموشی کے بعد شروع ہونے والا ہو. میرے پیارے بہن بھائیوں, ایک وقت آتا ہے جب انسان دعا بھی کم کر دیتا ہے, شکوہ ختم ہو جاتا ہے, سوال ختم ہو جاتے ہیں, صرف خاموشی رہ جاتی ہے. یہ ہار نہیں ہوتی, یہ سپردگی ہوتی ہے. یہ وہ مقام ہے جہاں بندہ اندر سے کہتا ہے کہ یا اللہ اب سب تیرے حوالے ہے. اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب آسمان پر آپ کے فیصلے ہونے لگتے ہیں. پہلے بے چینی تھی, اضطراب تھا, لیکن پھر اچانک ایک سکوت آ جاتا ہے. حالات وہی ہیں مگر اندر سے شور کم ہو جاتا ہے. یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو سنبھال رہا ہے, کیونکہ جب باہر کی دنیا بدلنی ہوتی ہے نا تو اللہ تعالیٰ پہلے اندر کی دنیا ٹھیک کرتا ہے. کبھی آپ نے محسوس کیا کہ آپ پہلے جیسے نہیں رہے؟ پہلے آپ جلدی ٹوٹ جاتے تھے, پہلے آپ ہر بات پر دل پر لے لیتے تھے, پہلے آپ ہر رشتے کے پیچھے بھاگتے تھے, لیکن اب آپ خاموش ہو گئے ہیں, آپ محتاط ہو گئے ہیں, آپ نے لوگوں کی بجائے اللہ تعالیٰ کو ترجیح دینا شروع کر دیا ہے. یہ کمزوری نہیں ہے, یہ ارتقا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اگلے درجے پر لے جا رہا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں, اچھا ہی ہوگا یہ جملہ آسان نہیں ہوتا. یہ تب نکلتا ہے جب انسان ہر کوشش کر چکا ہو, ہر دروازہ کھٹکھٹا چکا ہو, ہر آنسو بہا چکا ہو, اور پھر وہ کہتا ہے کہ اب جو ہوگا اچھا ہی ہوگا. یہ یقین کی آخری سیڑھی ہے, اور جو اس سیڑھی تک پہنچ جائے نا اس کے بہترین دن زیادہ دور نہیں ہوتے. میرے پیارے بہن بھائیوں, ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ اکثر سب کچھ اس وقت بدلتا ہے جب انسان کو لگتا ہے کہ اب کچھ نہیں بچا. جب آپ سوچتے ہیں نا کہ اب کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا تو عین ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہو کہ اب دیکھو میں کیا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی تبدیلی انسان کے انداز میں نہیں آتی, وہ اچانک آتی ہے, بغیر اطلاع کے آتی ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں, صبر کا اصل پھل کیا ہے؟ صبر کا اصل پھل صرف مسئلے کا حل نہیں ہوتا. صبر کا اصل پھل یہ ہوتا ہے کہ آپ پہلے جیسے نہیں رہتے, آپ زیادہ گہرے ہو جاتے ہیں, آپ زیادہ اللہ کے قریب ہو جاتے ہیں, اور پھر جب نعمت آتی ہے نا تو آپ اسے سنبھال بھی لیتے ہیں. پہلے آپ دنیا کے خواب دیکھتے تھے, نام, شہرت, لوگوں کی توجہ, لیکن اب آپ کے دل کا سکون چاہتے ہیں, ایمان کی مضبوطی چاہتے ہیں, اللہ کی رضا چاہتے ہیں. یہ تبدیلی اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے نصیب میں کچھ بہتر لکھ رہا ہے. حالات مشکل ہیں مگر آپ پھر بھی کہتے ہیں کہ الحمدللہ. یہ لفظ معمولی نہیں, شکر وہ دروازہ ہے جو بند نصیب کھول دیتا ہے. جب بندہ تکلیف میں بھی شکر کرے تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ میرا خاص بندہ ہے. اور خاص بندوں کے دن دیر سے بدلتے ہیں مگر شاندار انداز میں بدلتے ہیں. میرے پیارے بہن بھائیوں, اگر آپ ابھی بھی آزمائش میں ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہے. اکثر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عام نہیں بنانا چاہتا, وہ آپ کو ایک مثال بنانا چاہتا ہے. ایسا انسان جس نے سب کچھ برداشت کیا مگر اللہ کا دامن نہیں چھوڑا. میرے پیارے بہن بھائیوں, اکثر بہترین دن اس کے بعد آتے ہیں جب لوگ آپ کو نظر انداز کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ کی قدر نہیں کی جاتی, آپ کی نیت پر شک کیا جاتا ہے, آپ کی خاموشی کو کمزوری سمجھا جاتا ہے. لیکن یاد رکھیں, جب انسان کی قدر زمین پر کم ہو جائے نا تو اللہ تعالیٰ آسمان پر اس کا مقام بڑھا دیتا ہے. اگر آپ کو بار بار نظر انداز کیا جا رہا ہے نا تو مایوس نہ ہو, شاید اللہ آپ کو لوگوں کی نظروں سے نکال کر اپنی نظر میں خاص کر رہا ہے. میرے پیارے بہن بھائیوں, شروع میں دل کہتا ہے میرے ساتھ ہی کیوں, پھر دل کہتا ہے شاید اس میں بھی بہتری ہو, اور آخر میں دل کہتا ہے کہ الحمدللہ ہر حال میں. یہ سفر آسان نہیں ہوتا, یہ آنسوؤں سے طے ہوتا ہے, یہ خاموش راتوں سے گزرتا ہے. لیکن جب انسان اس مقام پر پہنچ جائے نا تو سمجھ لیں کہ اس کی روح پختہ ہو چکی ہے, اور پختہ روحوں کو اللہ تعالیٰ خالی نہیں رکھتا. میرے پیارے بہن بھائیوں, یہ بہت بڑی نشانی ہے کہ پہلے دل میں تھوڑی سی کسک ہوتی ہے, موازنہ ہوتا ہے, دل سوال کرتا ہے کہ یا اللہ مجھے کیوں نہیں. لیکن اب آپ دوسروں کے لیے دل سے دعا کرتے ہیں کہ یہ دل کی صفائی ہے, اور جب دل صاف ہو جائے نا تو قسمت کا دروازہ کھلنے میں دیر نہیں لگتی. ایک وقت تھا جب آپ لوگوں سے توقع رکھتے تھے, دوست سہارا دیں گے, رشتے نبھائیں گے, کوئی سمجھ لے گا, لیکن اب آپ جان گئے ہیں کہ اصل سہارا صرف اللہ تعالیٰ کا ہے. یہ مایوسی نہیں ہے,
ये तवक्कल है, और तवक्कल वो ताकत है जो बंदे को जमीन से उठाकर अल्लाह के खास बंदों में शामिल कर देती है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये बहुत गहरा मुकाम है। जब आप कहते हैं ना कि या अल्लाह जब भी दे बेहतर दे, देर भी कबूल है, तो समझ लें कि आपकी रूह जल्दबाजी से आजाद हो चुकी है। और अल्लाह ताला ऐसे बंदों को देर से देता है मगर बेमिसाल देता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, अगर आप अभी भी आजमाइश में है ना और फिर भी बदला नहीं लिया, शिकवा नहीं किया, अल्लाह का दामन नहीं छोड़ा, तो यकीन कीजिए आप आम लोगों में शामिल नहीं रहे, आप उन लोगों में शामिल हो चुके हैं जिन्हें अल्लाह ताला खुद संभालता है। अगर आप इस वक्त टूटने के करीब है ना, तो सुन लीजिए, हो सकता है कि यही वो आखिरी रात हो जिसके बाद आपकी सुबह बदल जाएगी। हो सकता है यही वो आंसू हो जिसके बाद मुस्कुराहट लिखी जा चुकी हो सकता है यही वो सब्र हो जिसके बाद इज्जत मुकद्दर हो चुकी हो। बस एक काम कीजिए, यकीन कभी ना छोड़िए। अगर आपने ये सब निशानियां अपनी जिंदगी में महसूस की है ना, अगर आप अभी भी सब्र भी खड़े हैं, अगर आपने सब कुछ अल्लाह पर छोड़ दिया है, तो आज रात सजदे में सिर्फ एक जुमला कहिए कि या अल्लाह मैं तैयार हूँ, जो भी तूने मेरे लिए लिखा है मैं कबूल करता हूँ। और देखिएगा बेहतरीन दिन कैसे आपकी तरफ चलकर आते हैं, क्योंकि सब्र करने वालों के दिन देर से बदलते हैं, मगर जब बदलते हैं ना तो पूरी दुनिया हैरान रह जाती है।